बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। कहते हैं जब इंसान खुद अपना दुश्मन हो तो फिर किसी गैर दुश्मन की उसको ज़रूरत नहीं होती, वो अपना ही नुकसान कर लेता है। और हालिया दिनों में इसकी मिसालें बहुत ज़्यादा सामने आ रही हैं। सबसे पहले मुझे टॉप ऑफ द लिस्ट जो मिसाल समझ आ रही है वो जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब की समझ आ रही है। उनके जगह जगह थड़ियों पर इंटरव्यू देने की बातों से, उनके गुफ्तगू से, उनके इसकार से वो अपने खिलाफ खुद ही एक चार्जशीट बनाते हुए नज़र आ रहे हैं और ख़ुद ही अपने दुश्मनी बने हुए नज़र आ रहे हैं। चाहे इसके के इदारे जितने मर्जी उनको सपोर्ट करते रहें, चाहे इसके के चैनल्स जितने मर्जी उनको सपोर्ट करते रहें, चाहे इसके कि मुस्लिम लीग नून पूरी उनको जितनी मर्जी सपोर्ट करती रहे, अब चाहे इसके कि पीपल्स पार्टी उनको जितनी मर्जी सपोर्ट करते रहे, लेकिन वो खुद अपनी ज़ुबान के कैदी बनते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा दीगर बड़ी मिसालें मौजूदा हुकूमत पूरी की पूरी वही है, लेकिन आज की तारीख में जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब वो बने हैं। जी हाँ, अपने दुश्मन खुद बने और पूरी ये मिसाल कि अपना दुश्मन खुद होने की मिसाल उनके ऊपर ये उतरती हुई नज़र आ रही है। जी हाँ, मैं बहुत एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ इस वक्त, तो वीलॉग में मुकम्मल मेरा साथ दीजिएगा। जस्टिस काजी फायज़ ईसा के साथ का धोखा हुआ है। चले मैं इसका एक मंजर बना देता हूँ। आज एक पूरा उनके साथ धोखा हुआ। पार्लियामेंट में आईने पाकिस्तान की 50वीं सालगिरह यानी गोल्डन जुबली की तकरीबात रखी गई थी और पार्लियामेंट के अंदर ये रखी गई भी थी। सालगिरह थी, तकरीब थी। हालांकि सुबह से इसी पार्लियामेंट के अंदर जॉइंट सेशन भी चल रहा था और फिर एक स्विच ऑफ किया, जॉइंट सेशन ख़त्म किया, फिर उसी स्विच को ऑन किया, फिर इसको एक तकरीब बना दिया गया। हालांकि आपने कोई ऐसी तकरीब रखनी थी गवर्नमेंट ने, अगर इंटेंशन बिल्कुल साफ़ सुथरी होती तो कन्वेंशन सेंटर में रख देते, वो भी आप लोगों के लिए बना हुआ है ना, तो वहाँ रख देते। मगर नहीं, यहाँ मामला कुछ और था। तो ये कौमी असम्बली के अंदर तकरीब रखी गई, इसको पूरा इजलास का रंग दिया गया, पूरा इजलास का उसी तरह मिस्टर स्पीकर कह के गुफ्तगू होती रही, उसी तरह मिस्टर स्पीकर कह के खिताबात होते रहे, जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब को साथ बिठा के बातें होती रहीं, तमाम की तमाम तकरीरें होती रहीं। मुझे ऐसा लगता है कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब को बुला के मदऊ करके ये तमाम कोई पैगामात देने की कोशिश की गई और जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब बेवकूफ़ निकले हैं, मासूम निकले हैं, नासमझ निकले हैं, मुझे कुछ नहीं पता। लेकिन जो इस वक्त इम्पैक्ट आ रहा है और जो उनकी हाज़िरी के बाद जो इंटेंशन सामने आ रही हैं, जो इशारे समझ आ रहे हैं, वो कुछ इसी तरह के लग रहे हैं। और हालांकि वो जब उनके खिलाफ जब रेफरेंस दायर हुआ था ना, जो अपने रेफरेंस के दौरान इमरान खान साहब के ऊपर अच्छी खासी तगड़ी तकरीरें करते थे जस्टिस काजी फायज़ ईसा। जब रेफरेंस उनके ऊपर दायर हुआ था, क्योंकि बेगम का भी गुस्सा था, वो भी पेश हो रही थी, जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब भी खुद केस को डिफेंड करे, तो बड़ी बड़ी तकरीरें और बड़े बड़े जुमले वो करते थे, वो तो सब चीज़ें थी। और इसी तरह की चीज़ें इफ्तिखार चौधरी साहब भी अपने ज़माने में सियासी तकरीरें ये सब कुछ बहुत ज़्यादा कर चुके हैं। तो आज काजी फायज़ ईसा साहब भी ना मुझे उसी कैटेगरी में खड़े हुए पता नहीं क्यों नज़र आए हैं। बहरहाल काजी फायज़ ईसा साहब आ ही गए थे, अगर आ ही गए थे, अगर उनको घेर ही लिया गया था, तो हुकूमत को ये चाहिए था, ये सो कॉल्ड पार्लियामेंट के अंदर ये इजलास बुलाया गया था जिसको एक तकरीब का नाम दिया गया, चाहिए थे कि काजी फायज़ ईसा साहब से खिताब करवाते और उनको चलता करते क्या जी आप अब चले जाएं, अब हमारा दूसरा मामला शुरू हो गया। नहीं जनाब, उसके बाद अपनी मछली मंडियाँ जिस तरह की कोई चीज़ बनाई थी वो बनाते हैं। मगर काजी फायज़ ईसा साहब को बिठाकर शहबाज शरीफ साहब की मुकम्मल सियासी तकरीर, जिसमें उन्हीं के इदारे और अपकमिंग वही उसके चीफ जस्टिस बनने जा रहे हैं, उन्हीं के इदारे को जलील और तजलील किया गया, उनके इदारे को करप्ट बेईमान कहा गया, उनके इदारे को टिल्ट और सियासी कहा गया, सुप्रीम कोर्ट को कहा गया। खुद काजी फायज़ ईसा साहब को बिठाकर यही काम शहबाज शरीफ ने नहीं किया, शहबाज शरीफ के अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी किया और आसिफ अली जरदारी ने भी किया। खुद काजी फायज़ ईसा साहब को बिठाकर सामने बिठाकर ये किया। तमाम सियासी तकरीर काजी फायज़ ईसा साहब ने खुद सुनी अपनी मौजूदगी में, जुमलेबाजी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, अदलिया बेतौकीरी जिस तरीके से की गई वो तमाम की तमाम काजी फायज़ ईसा साहब ने सुनी। मैं ऐसे नहीं इतना आपसे तो रोज़े की हालत में भी इतना थोड़ा गुस्से में बात कर रहा हूँ कि मुझे बड़ी तकलीफ़ है। मज़ीद ये इनकी गेम के अंदर आ गए जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब, और ये बड़ी ज़बरदस्त गेम है। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बिल्डोज़र चलाया आज काजी फायज़ ईसा साहब को बिठा कर, और वो काजी फायज़ ईसा सिर्फ एक जस्टिस की हैसियत से नहीं आए थे, वो सुप्रीम कोर्ट की हैसियत से आए थे। वो एज इदारा रिप्रेजेंट हो रहे थे और उनकी मौजूदगी में इदारे को जलील किया गया, उनकी मौजूदगी में इदारे पे आज तानाज़नी की गई है। अगर इनको इतना ही था तो असूलत 50वीं सालगिरह थी गोल्डन, तो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को बुलाते। इन्होंने बुलाया ही उस बंदे को और साबित करने की कोशिश की गई जी, मज़ीद मुतनाज़ा कर दिया। चीफ जस्टिस को यह पैगाम दिया इनकी मौजूदगी में कि हम देखें किस ग्रुप में। पार्लियामेंट ने पैगाम दिया काजी फायज़ ईसा साहब को बिठा के कि हम काजी फायज़ ईसा के ग्रुप में। जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब ने ना चाहते हुए पैगाम दिया इनके साथ खड़े होकर चीफ जस्टिस को कि देखें हम किस ग्रुप में हैं।
یہ صورتحال بنی ہوئی ہے جی، اور تنقید ہو رہی ہے مکمل طور پر کہ سیاسی ماحول میں جسٹس قاضی فائز صاحب کو نہیں بیٹھنا چاہیے تھا، اتنی جرت کا مظاہرہ وہ کرتے تو ادھر سے ان کو اٹھ کے چلا جانا چاہیے تھا، یہ ہونا چاہیے تھا. تو یہ اس قسم کی تنقید ہو رہی ہے. اور ہاں انہوں نے وضاحت کی کہ میں آئین کی گولڈن جبلی میں شرکت کی ایک تقریب تھی جس کے لیے مجھے اسپیکر قومی اسمبلی نے بلایا تھا، میں اس لیے آیا تھا، اور مجھے کہا بھی کیا تھا کہ صرف آئینی بات ہوگی، مگر یہاں سیاسی بات ہوئی، اور پھر انہوں نے آئین کی کتاب پڑھ کے کہا کہ اسی سیاسی بات کی اجازت اس آئین نے بھی دی ہوئی ہے، مگر میں سیاسی باتوں سے اتفاق نہیں کرتا. بہرحال آج جو بھی ہوا نا سر، یہ برا ہوا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اب قاضی فائز صاحب نے چیف جسٹس بھی بننا ہے، کیا اس طرح بن پائیں گے یا اس طرح ہو پائے گا؟ میں تو بالکل اسپیچ لیس ہوں. بہرحال بہت برا ہوا ہے، بہت ہی برا ہوا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. قاضی فائز صاحب کی موجودگی میں سپریم کورٹ ایک ادارے کو اس طرح کمزور کرنا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. بہرحال یہ سب چیزیں. دوسری طرف ایک اچھی خبر بھی ہے، وہ یہ ہے کہ اس پہ کوئی شک نہیں کہ زرداری صاحب کو مسلم لیگ نون کو کوئی نقصان ہوتا ہے، ان کا سٹیک جاتا ہے، ان کی پاپولرٹی ختم ہوتی ہے. زرداری صاحب کو اس سے قطعاً ایک ٹکے کا کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑتا، اور کیونکہ زرداری صاحب ہر حال میں ون ون پوزیشن پہ ہیں. نون لیگ اگر جیے چاہے مرے کچھ بھی ہو. لیکن آج آصف علی زرداری صاحب نے ڈائلاگ کے حوالے سے اوپن کیا ہے، انہوں نے کہا ڈائلاگ ہونے چاہیے، اس کا مشورہ دیا گورنمنٹ کو، اور کہا ہے کہ ڈائلاگ کی اتھارٹی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے پاس ہے. میں شہباز شریف صاحب سے مذاکرات کے حوالے سے ان سے درخواست کروں کہ مذاکرات کریں اور کوئی شرائط نہ رکھیں، نہ شہباز شریف صاحب رکھیں، نہ اپوزیشن رکھے، نہ عمران خان صاحب شرائط رکھے. اپوزیشن کو بھی وزیر اعظم ہے، ان کا عہدہ، ان کے پاس مذاکرات کے لیے جانا چاہیے، اور یہ سب چیزیں ہونی چاہیے. اچھا، اچھی بات ہے، مگر ایک دم سے یہ آسمان سے زمین پہ کیسے ہو گیا سارا معاملہ؟ یہ تو میں بینگ اے جرنلسٹ مجھے اس طرف سوچنا ہے نا، خبر سے زیادہ خبر کے ٹرینڈ کی طرف سوچنا ہے. تو وہ ٹرینڈ کوئی اور نہیں ہے جی، وہ ہیں ملک ریاض صاحب، پراپرٹی ٹائکون جی، اور وہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس وقت ہیں اس موقع پہ. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، انہوں نے گفتگو کیا. اس کو زرداری صاحب ملک ریاض صاحب کی بات کو اس لیے مانا ہے کہ ان کا مستقبل ہے نا، ان کے بچے کا مستقبل ان کے ساتھ ہے. تو ملک ریاض صاحب کردار ادا کریں، بیچ میں ہیں جو میرے پاس خبریں ہیں، اور کاروباری مفاد ہیں جی زرداری صاحب کے. اور ابھی تو پورا سندھ کا سندھ ہی دے دیا گیا ان کو، آپ کو کیا پتا، ہزاروں ایکڑ زمین دے دی گئی ہے. پتہ نہیں اب بحریہ ہی بحریہ چلنا ہے، پورے سندھ کی پٹیوں پہ یہی چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی، تو اچھی بات ہے، ہونا چاہیے. تو اس لیے مذاکرات کا یہ رجحان ذرا بڑا ہے. تو میں آپ کو ذرا بتا دوں، علی امین گنڈا پور جی، ان کا ایک دن کا مزید ریمانڈ دے دیا گیا. کے پی کے پولیس اسلام آباد پولیس میں لے کے آئیں گے، پولیس کے حوالے ان کو کیا گیا تھا جی. کیس ان کا شہباز گل جیسا ہی بنانا ہے، اور اسی حوالے سے جاوید چودھری صاحب نے بھی یہ انکشاف کیا. انہوں نے کسی خبر کے اوپر ہی کیا ہوگا نا کہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ کیا کرنا ہے. ان کا وہی شہباز گل والا سلوک، وہی ٹارچر، تشدد، دنگا کرنا، مارنا مورنا جو کچھ بھی ہے. تو یہ انٹینشنز تو خیر ساتھ ساتھ وہ اپنی بتاتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں. تو جاوید چودھری صاحب جیسا بندہ اگر اس طرح کی لائن دے رہا تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی خبر ان کے پاس پہنچی بھی ہے. تو میں اس کو بس ادھر ہی رکھتا ہوں. اور ایک خبر ہماری بالکل ضرور سچ ہوئی تھی، وہ آپ کو بتانا بہت ضروری تھا. ہم نے یہی کہا تھا نا کہ آئین کا آرٹیکل نہیں، الیکشن کمیشن کا آرٹیکل 57 58 اس پہ ترمیم کا فیصلہ کیا گیا جو صدر مملکت کو اختیارات دیتا ہے. تو باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن نے تجاویز پر مشتمل ایک خط لکھ دیا جی، اور جس میں صدر کے اختیارات الیکشن کمیشن کو مل جائیں گے جی. اور الیکشن کمیشن نے خط لکھا اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کو کہ پلیز قانون سازی کی جائے، انتخابات کی تاریخ کا اعلان کا اختیار ہمارے پاس ہونا چاہیے، پولنگ ڈے کا اختیار ہمارے پاس ہونا چاہیے، مجھے ملنا چاہیے، چیف الیکشن کمیشنر نے کہا. مطلب صدر کے اختیارات یہ خود رکھنا چاہتے ہیں، مقصد صرف الیکشن سے بھاگنا ہے جناب، کچھ بھی ان کا مقصد رہی ہے. اور یہ کہتے ہیں سپریم کورٹ آئین ری رائٹ کر رہا ہے، یہ لوگ اس انتخاب سے بھاگنے کے لیے آئین کو ری رائٹ کر رہے ہیں، یہ دوبارہ سے آئین کو لکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یہ آئین کی کتاب کی بے توقیری کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ کسی طرح یہ الیکشن نہ ہو، اور الیکشن ان کی موت ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. آرٹیکل 57 58 ترمیم کا مسودہ بھیجا گیا. یہی ہم اپنے خبر آپ کو دی تھی 2 روز پہلے کہ یہ کریں گے، اور آج یہ خبر درست ثابت ہوئی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.